अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। गुफरान गाज़ी टीवी में आपका खैर मक़दम है। उम्मीद करता हूँ कि आप सब बखैर व आफ़ियत होंगे। नाज़रीन इकराम, आज के इस वीडियो में सबसे पहले हमारे मुल्क के प्रधानमंत्री का एक भाषण सुनिए जो उन्होंने राजस्थान के अंदर दिया है। उसके बाद अगर आपके पास वक्त हो तो मेरा तबसरा सुनिए। मेरे परिवारजनों, जो कांग्रेस सरकार जान माल की सुरक्षा नहीं कर सकती, उसको हटाना बहुत जरूरी है। आप मुझे बताइए, जो उदयपुर में हुआ वैसी कभी आपने कल्पना भी की थी? जिस राजस्थान ने दुश्मन पर भी धोखे से वार न करने की परंपरा को जिया है, उस राजस्थान की धरती पर इतना बड़ा पाप हुआ। कपड़े सिलाने के बहाने लोग आते हैं और बिना डर बिना खौफ के टेलर का गला काट देते हैं और वीडियो बनाकर गर्व से वायरल कर देते। अगर आपने प्रधानमंत्री का वो भाषण सुन लिया है तो आपको पता चल गया होगा कि उस भाषण के अंदर वो ज़ोर आवाज़ से, बुलंद आवाज़ से कन्हैया लाल के हत्या की बात कर रहे हैं। मगर हमारे मुल्क भारत में पिछले 20-25 दिनों के अंदर अलग अलग शहरों में मुसलमानों की हत्या की गई है, मुसलमानों को मारा गया है। वो उन्हें याद नहीं और उसके बारे में वो कुछ बोलने को, बात करने को और कुछ ट्वीट करने को तैयार नहीं है। और वहीं पर उसी राजस्थान के अंदर 2 दिन पहले इकबाल की हत्या की गई है। आप लोगों ने शायद वो वीडियो देखा होगा, उस मंज़र को देखा होगा जो सीसीटीवी फुटेज के अंदर कैद हुआ है कि किस तरह से हिंदू समुदाय के लोग इकबाल को पीट पीट पर उसकी हत्या कर रहे हैं। और उसके बाद आपने इकबाल की मां के दर्द को सुना होगा कि किस तरह से वो अपने दर्द को और अपने पीड़ा को बयान कर रही है। एक शेर मैं आप लोगों को सुनाता हूँ। मुनव्वर राना का एक शेर है, मौका जिसे भी मिलता है पीता ज़रूर है, मौका जिसे भी मिलता है पीता ज़रूर है, शायद बहुत मिठास हमारे लहू में है। जी हाँ, आए दिन कहीं न कहीं किसी न किसी शहर के अंदर मुसलमान की हत्या की जाती है, मगर अफसोस की बात कि हमारे मुल्क के प्रधानमंत्री कभी उस पर कुछ बोलने की कोशिश नहीं करते। और आपने सुना उस भाषण के अंदर कि वो राजस्थान के अंदर किस तरह से कन्हैया लाल की हत्या की बात कर रहे हैं, मगर उन्हें इकबाल याद नहीं, इकबाल के माँ का वो दर्द याद नहीं। और आपको बताता चलूँ कि पिछले 20-25 दिनों के अंदर अलग अलग शहरों के अंदर मुसलमानों की जानें ली गई है। सतारा में नूरुल के घर में घुसकर आतंकी भीड़ ने पीट पीट कर नूरुल की हत्या कर दी। दिल्ली में ईसार ने मंदिर का प्रसाद खा लिया था और ईसार जिसके बारे में ये भी पता चला कि वो मानसिक रूप से, दिमागी रूप से वो सही नहीं था और उसको मंदिर का प्रसाद खाने की वजह से इस जुर्म में उसे पीट पीट कर मार दिया गया, उसकी हत्या कर दी गई। और इसी तरह से आपने ये सुना होगा कि जयपुर में इकबाल की बाइक टकरा गई तो वहाँ पर उसको इस जुर्म में पीट पीट कर मार दिया गया। और कुछ दिनों कबल दिल्ली के अंदर मुसलमानों पर एक इकलौता मुसलमान घर था, उन लोगों को हिंदू समुदाय के लोगों ने मारा पीटा, उनको ज़ख्म किया। आपने उन वीडियो को भी देखा होगा, उन फ़ोटोज़ को भी देखा होगा कि किस तरह से उनकी हाथ की उंगलियों को तोड़ दिया गया है, उनके जिस्म पर ज़ख्म लगाए गए हैं। और इसी तरह से आपने ये भी सुना होगा कि एक मुस्लिम की जनाजे की नमाज़ पढ़ने में किस तरह से लोगों के ख़िलाफ़ FIR दर्ज हो जाती है। इतने सारे मुसलमानों की हत्या हो जाती है, हमारे मुल्क के प्रधानमंत्री उस पर कुछ बोलने के लिए तैयार नहीं। लेकिन आप बस उस भाषण को याद रखिए, इससे क्या पता चलता है कि हमारे प्रधानमंत्री इस मुल्क के अंदर भेदभाव कर रहे हैं।
انہیں ایک طرف کنہیا لال تو یاد رہتا ہے مگر وہیں دوسری طرف اقبال یاد نہیں رہتا۔ پردھان منتری جی، آپ کب تک بھید بھاؤ کی راجنیتی کریں گے؟ آپ صرف ہندو سمودائے کے لوگوں کے آپ پردھان منتری نہیں ہیں، آپ اس دیش میں رہنے والے جتنے بھی لوگ ہیں، چاہے وہ جس سماج سے ہو، جس مذہب سے ہو، جس طبقے سے ہو، آپ سب کے پردھان منتری ہیں۔ آپ کو سب کے دکھ درد کی بات کرنی ہے اور سب کے زخم پر مرہم لگانا ہے۔ مگر افسوس ہوا کہ آپ ابھی حالیہ دنوں میں جو اقبال والا حادثہ ہوا اس پر آپ نے ایک لفظ نہیں کہا، ایک لفظ آپ نے نہیں بولا۔ ایسے بہت سارے ہمیں واقعات اور ایسے بہت ساری تصویریں، بہت سارے ویڈیوز دیکھنے کو ملتے ہیں کہ ہمارے ملک کے اندر جگہ جگہ پر مسلمانوں کو تشدد کیا جاتا ہے، مسلمانوں کو ٹارگیٹ کیا جاتا ہے، ان کو مارا پیٹا جاتا ہے، مگر کوئی ان کے لیے آواز اٹھانے والا نہیں، کوئی بولنے والا نہیں۔ اگر آپ بھی ان کے لیے آواز نہیں اٹھا رہے ہیں، اگر آپ آواز اٹھانے سے ڈرتے ہیں تو سنیے اس نوجوان کو، یہ نوجوان کیا کہہ رہا ہے۔ بھی مسلمان ہندوستان کی جیلوں کے اندر بے قصور بند ہیں، چاہے عمر خالد ہو، چاہے شرجیل امام ہو، یا انیس احمد صاحب ہو، یا بوڑھے بزرگ ابو بکر صاحب ہو، یا میرے بڑے ابو جان صادق سردار صاحب ہو۔ اگر ان تمام کے بارے میں آپ لوگوں کا یہ کہنا اور یہ سوچنا ہے کہ ان کا فیوچر برباد ہو گیا، ان کا کریئر برباد ہو گیا اور ان لوگوں نے جذبات کے اندر آ کر دین کا کام کیا، حکمت سے دین کا کام نہیں کیا، اور اگر ہم ان لوگوں کی طرح دین کا کام کریں گے تو ہمارا بھی فیوچر اور کریئر برباد ہو جائے گا۔ تو میں آپ تمام لوگوں سے کہنا چاہتا ہوں، اگر سلاخوں کے پیچھے رہ کر اور جیلوں کے اندر رہ کر فیوچر اور کریئر برباد ہوا کرتے تو اللہ تعالیٰ حضرت یوسف علیہ السلام کو 12 سال قید میں رکھنے کے بعد مصر کا تخت نہ دیتا۔ اگر قید خانوں میں رہ کر فیوچر اور کریئر برباد ہوا کرتے تو حضرت عمر بن خطاب شیب ابی طالب میں 3 سال قید میں رہنے کے بعد 22 لاکھ مربع میل پر حکومت نہ کرتے۔ اگر قید خانوں میں رہ کر فیوچر اور کریئر برباد ہوا کرتے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شیب ابی طالب سے نکلنے کے بعد مکہ مدینہ کو فتح نہ کرتے تھے۔ کب تک ہمارے ملک بھارت کے اندر مسلمانوں کی اس طرح سے ہتھیائیں کی جائے گی، اس طرح سے ان کے جان کو ختم کیا جائے گا، انہیں مارا جائے گا، پیٹا جائے گا، آخر یہ کب تک چلے گا؟ ایک شعر سناتا ہوں کہ ظلم تو ظلم ہے، ابھرے گا تو دب جائے گا۔ ظلم تو ظلم ہے، ابھرے گا تو دب جائے گا، خون تو خون ہے، ٹپکے گا تو جم جائے گا۔ جتنی جلد ہو سکے ہم سب کو چاہیے کہ ہم اس پر روک تھام لگانے کی، روکنے کی کوشش کریں، اور جن کے ساتھ بھی ظلم ہوا ہے، چاہے وہ جس مذہب سے ہو، جس سماج سے ہو، ان کو انصاف ملنا چاہیے، اور جو بھی گنہگار ہوئے انہیں سزا ملنی چاہیے، تاکہ دوبارہ اس طرح کا کوئی معاملہ ہمارے ملک کے اندر پیش نہ آئے۔ ہمارے ملک کے پردھان منتری نے بھاشن کے اندر جس طرح سے ایک کنہیا لال کے لیے بات کر رہے ہیں، انہیں چاہیے کہ دوسری طرف وہیں اقبال کے لیے بھی بات کریں، نورل کے لیے بھی بات کریں، ایثار کے لیے بھی بات کریں، اور بھی بہت سارے ایسے معاملات ہیں ان سب کے لیے بھی بات کریں تو یہ بہت اچھا لگے گا۔ ملاقات ہوگی پھر کسی ویڈیو میں، جب تک آپ سب اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔